अस्सलामु अलैकुम प्यारे व्यूवर्स। आज का जो हमारा टॉपिक है हजार दास्तान दास्तान अलिफ लैला में हजाम के पांचवें भाई की दास्तान। चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा पांचवा भाई बहुत ही बेवकूफ़ और बेकार शख्स है। अपनी बेवकूफ़ी के बास इस हद को पहुंच गया कि अब फ़कीरों की तरह गुजर बसर करता है। बाप के इंतकाल के बाद इसको विरसे में 100 दिरहम मिले थे। चूंकि इसने इतना रुपया नकद की सूरत में कभी नहीं देखा था, इसलिए वो सोचता रहा कि इस रुपये से काम लिया करे। आखिर इसने तिजारत का फैसला करके शीशे का माल खरीद कर बाजार में बैठ गया। लोगों की आमदरफ्त भी शुरू नहीं हुई थी, इसलिए मेरा भाई सोचने लगा कि ये माल कम से कम 100 दिरहम का जरूर फरोख्त हो जाएगा। इसके बाद मैं फिर थूक माल लाऊंगा और यकीन है कि 400 दिरहम मुझे हासिल हो जाएंगे। इस तरह आम ख्याल में इसने हिसाब हजारों दिरहम तक पहुंचा दिया और ख्याल किया कि जब 10,000 दिरहम इकट्ठे हो जाएंगे तो शीशे के बजाय जवाहरात के दुकान कर लूंगा और मुझे उम्मीद है कि इस तरह लातादाद दौलत फराहम हो जाएगी। फिर मैं एक आलीशान महल तामीर कराऊंगा, 1000 बांदियां और गुलाम खरीदूंगा, घोड़े गाड़ियां लूंगा और एक बहुत बड़े रईस के शायान शान जिंदगी बसर करूंगा। इस वक्त मेरी दौलत व अमारत का शहर सारे बगदाद में हो जाएगा। फिर मैं वजीर आजम के यहाँ पैगाम शादी भेजूंगा। गुलाम दीनार और दिरहम से भरी हुई थैलियां लाकर मेरे सामने रखेंगे। मैं 10 लाख दीनार वजीर आजम को पेश करके कहूंगा कि ये आपकी साहबजादी का हक मेहर है। वजीर आजम और हाजरीन मजलिस मेरी आली हौसलगी देखकर दंग रह जाएंगे। आखिर वक्त मुकर्ररा पर काजी साहब निकाह पढ़ाएंगे और मैं दुल्हन को लेकर अपने महल में आऊंगा और इस रोज मेरा महल दुल्हन की तरह सजा हुआ होगा। हजारों फानूस रोशन होंगे। गुलाम रिज़्क़ बरख लिबास पहने हुए इधर उधर फिर रहे होंगे। कनीज़ों की पोशाक देखकर उम्रा की ख़वातीन शर्मिंदा हो जाएंगी। मेरी दुल्हन अपने हुस्न जमाल में बेनज़ीर होगी। दूर दूर तक मशहूर होगा कि ऐसा साहब नसीब शख्स आज तक नहीं देखा, जिसकी बीवी हूरों और परियों के हुस्न को शर्माती है। हुस्न वक्त हजला उरूसी में दाखिल होऊंगा तो अपनी बीवी की तरफ तवज्जो नहीं करूंगा। आखिर इंतजार से तंग आकर वो खुद ब खुद दस्त बस्ता मेरे सामने खड़ी हो जाएगी। मैं सिर्फ एक निगाह डालूंगा और फिर मुंह फेर लूंगा। कनीज़ें मेरी बेरुखी देखकर समझेंगी कि शायद उर्स की तज़ईन में कमी रह गई है और दुल्हन को ले जाएंगी। मुशाता फिर संवारेंगी, नया लिबास बदला जाएगा। इस उर्से में मैं भी दूसरे कपड़े पहन लूंगा। दुल्हन आकर बैठेगी, लेकिन मैं फिर भी बेतवज्जही बरतूंगा। मेरी मन्नतें करेगी, लेकिन मैं नजर तक ना उठाऊंगा और मुंह फेर कर सो जाऊंगा। मेरे ससुर और सास आकर मेरी खुशामद करेंगे और अर्ज करेंगे कि कनीज से क्या गुस्ताखी हो गई जो आप नाराज हैं, और हमें यकीन है कि ता जिंदगी हुक्म अदुली नहीं करेगी। आप इस तरह इसको अपनी नजरों से ना गिराएं। और वो सब हाथ बांधकर मेरे सामने खड़े हो जाएंगे और दुल्हन को हुक्म देंगे कि जाम भरकर पेश करो। वो जाम शराब लाएगी, मैं रुख फेर लूंगा। वो मेरे कदमों में बैठकर जाम मेरे मुंह से लगाएगी और मैं गुस्से की हालत में इसके मुंह पर चपट मार कर एक लात रसीद कर दूंगा। वो दूर जाकर गिरेगी। अमीरुल मोमिनीन, जिस वक्त मेरा भाई ये बकवास कर रहा था, एक राहगीर खड़ा होकर सुनने लगा। जिस वक्त गुस्से में आकर मेरे भाई ने लात और चपट मारी, चपट अपने रुखसार पर और लात शीशे के बर्तनों पर पड़ी और तमाम बर्तन गिरकर रेजा रेजा हो गए। राहगीर हंस पड़ा और कहने लगा कि अगर मैं हाकिम वक्त होता तो ऐसी हसीन दुल्हन की नाकदरी की सजा में तेरी नंगी पीठ पर 100 दुर्रे लगवाता और शहर बदर कर देता। मेरा भाई अपने नुकसान को देखकर रोने लगा। राह चलते बहुत से आदमी इकट्ठे हो गए और पूछने लगे कि क्या हुआ। जो राहगीर खड़ा था, इसने सारा वाकया सुनाया। लोग मेरे भाई का मजाक उड़ाने लगे। लोग अजीब अजीब तरह से आवाजें
कस रहे थे। हाजरीन में एक अमीर औरत भी थी। इसको मेरे भाई की हालत पर रहम आया और 500 दिरहम देकर कहा, जाओ घर में बैठो। मेरा भाई 500 दिरहम पाकर खुश चला आया और घर का दरवाज़ा बंद करके बैठ गया। थोड़ी देर बाद किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। इसने उठकर दरवाज़ा खोले तो ये देखा कि एक बुढ़िया तस्बीह लिए खड़ी है। वो मेरे भाई से कहने लगी, मुझे नमाज को देर हो रही है, अगर इजाज़त दो तो मैं 4 फ़र्ज़ पढ़ लूँ। मेरे भाई ने कहा। बड़े शौक़ से बुढ़िया अंदर आई और वज़ू करके नमाज पढ़ने लगी। नमाज से फारिग होकर बुढ़िया चलने लगी तो मेरे भाई ने इसको 2 दीनार पेश किए। इसने इनकार किया और कहने लगी कि मेरे मलिका बहुत कुछ देती है। बेटा, बात कहने की नहीं, मेरी मलिका ऐश पसंद है और मैं इसकी राजदार हूँ, इसलिए रुपये पैसे की मुझे कमी नहीं है। मेरे बेवकूफ़ भाई ने कहा कि आपकी मलिका तक क्या मेरी रसाई नहीं हो सकती। बुढ़िया ने कहा, क्यों नहीं, अगर तुम्हारे पास कुछ दीनार हैं तो मैं तुम्हें इसी वक्त मिला सकती हूँ। रात वहीं गुजारो और सुबह को घर चले जाओ। मेरा भाई फौरन तैयार हो गया और अमीर औरत की दी हुई 500 दीनार की थैली कमर में बांधकर बुढ़िया के साथ चला गया। कई चक्करदार रास्तों से गुजर कर दोनों एक बड़े मकान के दरवाजे पर पहुंचे। बुढ़िया ने 3 बार दरवाज़ा खटखटाया। थोड़ी देर में गए। बुढ़िया मेरे भाई को लेकर एक रास्ता कमरे में आई और इसको वहां बिठाकर चली गई। थोड़ी देर बाद एक खूबसूरत नौजवान औरत अंदर आई और मेरे भाई के पास बैठ गई। थोड़ी देर के बाद प्यार और मोहब्बत की बातें होती रही। फिर वो कहने लगी, आओ दूसरे कमरे में चलें। ये तन्हाई की सोहबतों के लिए मौजू जगह नहीं है। मेरा भाई इसके साथ दूसरे कमरे में चला गया। वहां पहुंचकर इसने कहा, तुम बैठो, मैं कुछ शराब ले आऊं। वो बाहर गई ही थी कि दूसरे दरवाजे से एक हबशी बरहाना शमशीर लिए हुए दाखिल हुआ और मेरे भाई पर हमला कर दिया। कई गहरे जख्म खाकर वो गिर गया। हबशी ने कुल दीनार छीन लिया और चला गया। इसके बाद एक कनीज आई और मेरे भाई के जख्मों पर नमक छिड़ककर एक तंग व तार एक कोठड़ी में डाल गई। उन लोगों के अंदाजे में तो वो मर चुका था, मगर अल्लाह की तदबीर सब तदबीरों पर गालिब है। खुदा की कुदरत, इसमें कुछ जान बाकी थी और वो नमक जो तकलीफ देने के गर्ज से डाला गया था मरहम साबित हुआ। 2 रोज बाद मेरे भाई की हालत इस काबिल हो गई कि वो मौका देखकर वहां से निकल भागा और सीधा मेरे पास आया। मैंने बड़ी मेहनत से इसके जख्मों का इलाज किया और वो खुदा के फजल से तंदुरुस्त हो गया। जब कुछ तवानाई हो गई तो वो बुढ़िया से इंतकाम लेने को तैयार हुआ। पहले इसने लिबास तब्दील किया और बूढ़ी औरत बनकर अपने कपड़ों में एक तलवार छुपाई और कुछ मिट्टी के टुकड़े ठेले में भरकर साथ लिए इस मकान पर पहुंचा जहां वो लुटा था। इत्तेफाकन रास्ते में वही मलऊन बुढ़िया मिल गई जो इससे पेशतर मेरे भाई को अपने यहाँ ले गई थी, लेकिन वो इस लिबास में इसको ना पहचान सकी। मेरे भाई ने कहा कि क्यों बहन, तुम्हारी यहाँ तराजू मिल जाएगी, मुझे कुछ दीनार तोलने हैं। वो बुढ़िया कहने लगी, आइए मैं तराजू दूं। मेरा भाई इसके साथ घर में चला गया। वहां जाकर बेटा बेटा कहकर आवाज दी। अंदर के कमरे से वही हबशी निकला जिसने मेरे भाई को जख्मी किया था। बुढ़िया कहने लगी, बेटा इनकी अशरफियां तोल दो। हबशी ने कहा, मेरे साथ आओ, भाई बुढ़िया की तलाश में था। मेरे साथ आओ भाई बुढ़िया की तलाश में था। वो इस वक्त दूसरे कमरे में थी। इसे कत्ल किया और इस हबशी को भी कत्ल किया। फिर इस हसीना को ढूंढा जो इसको पहली मर्तबा मिली थी।
وہ ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی کہ جناب میں بے قصور ہوں، یہ لوگ مجھے اغوا کر کے لائے تھے اور میں ہر وقت ان کے قبضے میں رہتی تھی، اس لیے مجبور تھی، جو حکم دیتے تھے تعمیل کرنی پڑتی تھی۔ میرے بھائی نے اس کو چھوڑ دیا اور کہا میرے ساتھ چلو۔ وہ کہنے لگی یہاں بہت سا مال و اسباب ہے، ایک گدھا لے آؤ، اس پر لاد کر لے چلیں گے، یہاں کیوں چھوڑا جائے۔ میرا بیوقوف بھائی سمجھا کہ یہ ٹھیک کہتی ہے، چنانچہ وہ گدھا لینے چلا گیا۔ کچھ دیر بعد گدھا لے کر پہنچا تو مکان کھلا پڑا تھا اور وہاں کوئی نہ تھا۔ میرے بھائی نے سوچا کہ جو کچھ اسباب آرائش موجود ہے اس کو اٹھاؤں، چنانچہ وہ سامان آرائش باہر نکالنے لگا۔ محلے کے لوگوں نے دیکھا کہ غیر شخص مکان سے سامان لے جا رہا ہے، انہوں نے پکڑ کر قاضی شہر کے سامنے پیش کیا۔ میرے بھائی نے اپنے لٹنے کا حال بیان کیا، لیکن کسی کو یقین نہ آیا، بلکہ اہل محلہ نے کہا کہ وہاں تو ایک بڑھیا اور اس کی بیٹی رہا کرتی تھی اور آج ہی وہ کسی ضرورت سے دمشق گئی ہیں۔ میرے بھائی نے خوف کی وجہ سے حبشی اور بڑھیا کے قتل کا قصہ بیان نہیں کیا۔ آخر قاضی صاحب نے درے لگوا کر بغداد سے نکال دیا۔ راستے میں ڈاکوؤں نے رہا سہا مال بھی چھین لیا اور میرا بھائی بے یار و مددگار پھرنے لگا، اور جب مجھے اس کے نکال دیے جانے کا واقعہ معلوم ہوا تو بمشکل اس کو ڈھونڈ کر اپنے گھر لایا، اور اب میں ہی اس کی خبر گیری کرتا ہوں۔ آپ اندازہ کیجئے کہ میں نے صرف اپنی شرافت سے مجبور ہو کر کتنی ذمہ داریاں اٹھا رکھی ہیں، اور آج تک کبھی زبان پر نہیں لایا، اور حضور کو بھی اختصار کے طور پر یہ احوال سنا رہا ہوں کہ آپ میرے متعلق منصفانہ فیصلہ فرما سکیں۔ اب میرے چھٹے بھائی کی داستان سنیے۔ مجھے افسوس ہے کہ میرے صرف 6 بھائی ہیں، اگر اور بھی ہوتے تو ان کا قصہ بھی حضور کو سناتا اور اسی طرح ثابت کر دیتا کہ میں نے کم گوئی کا اصول اپنے لیے کیوں مقرر کیا ہے۔ خلیفہ مستأثر باللہ شاید آگے قصہ بیان کرنے کو منع فرمانے والے تھے۔ میں نے پھر دست بستہ عرض کی کہ حضور ایک بھائی کا قصہ باقی ہے، وہ آپ کے علم میں ضرور آنا چاہیے ورنہ شکایت ہوگی۔ سب بھائیوں کا حال تو امیر المومنین کے سرگوش ہوا کہ ایک کا ذکر نہ ہوا، اور اپنی شہرت کے مد نظر اپنے اوپر اس قسم کا الزام نہیں لے سکتا۔ حجام کے چھٹے بھائی کا قصہ۔ میرا چھٹا بھائی کبک شاہ بالکل نکما اور بیکار شخص ہے۔ والد مرحوم کے ترکے میں اس کو بھی 100 درہم ملے تھے، لیکن اس بیہودہ نے سب سرمایہ اڑا دیا اور محتاج ہو کر تفیلی کا پیشہ اختیار کر لیا۔ جب کسی کے یہاں دعوت یا دوسری تقریب ہوتی، کسی نہ کسی بہانے سے آپ بھی پہنچ جاتا، اور اگر کوئی ایسا موقع نہ ملتا تو اس کو سوال کرنے میں بھی عار نہ تھی۔ اکثر عمرہ شرفا کے یہاں جا کر بھیک بھی مانگ لیتا تھا۔ ایک روز وہ کھانے کی تلاش میں کئی جگہ گیا، لیکن کہیں کامیابی نہ ہوئی۔ آخر میں وزیر اعظم جعفر برمکی کے محل میں پہنچا اور خدام کی منت خوشامد کر کے جعفر کے حضور میں جا کر خاموش کھڑا رہا۔ برمکی نے پوچھا کہ تم کون ہو اور کیا کام ہے؟ میرے بھائی نے کہا بھوکا ہوں، کچھ کھانا دلا دیجئے۔ برمکی نے غلام کو آواز دی اور کہا کہ ہاتھ دھونے کو پانی لاؤ، پھر خود اٹھ کر بغیر پانی کے فرضی طور پر ہاتھ دھونے شروع کر دیے۔ ہاتھ دھو کر پھر آواز دی کہ کھانا لاؤ، اور بغیر کھانے کے فرش پر بیٹھ کر اس طرح حرکتیں کرنے لگا جیسے کھانا کھایا جا رہا ہو، اور بار بار میرے بھائی سے کہتا رہا کہ تکلف نہ کرو، خود خوب سیر ہو کر کھاؤ۔ کھانے کے بعد آواز دی کہ پھل لاؤ، اور پھر بغیر پھلوں اور پھل کھانے کے لگا، اور میرے بھائی کو اشارہ کیا، یہ سب تو بہت شیریں ہے، یہ انار کھاؤ، بے نایاب ہیں، انگور چکھے کیسے ہیں؟ میرے بھائی نے جھنجھلا کر کہا کہ آپ مذاق کر رہے ہیں، یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے، اور آپ نے نام دنیا بھر کی چیزوں کے لیے۔ برمکی نے جواب نہیں دیا اور اس طرح کے اشارے کرتا رہا، گویا چھلکے اور گٹلیاں ایک طرف رکھ رہا ہے۔
اس کے بعد میرے بھائی کی طرف متوجہ ہو کر کہنے لگا کہ آپ نے دیکھا مرغ کیسا نفیس تھا، یہ میری نئی لونڈی نے پکایا ہے جو میں نے 10,000 درہم کی خریدی ہے، اور پھر میرے اپنے باغ کے ہیں اور پھل میرے اپنے باغ کے ہیں۔ مجھے خوشی ہے کہ آپ نے سب چیزیں شوق و محبت کے ساتھ کھائیں۔ پھر غلام کو آواز دے کر کہا کہ شراب لاؤ۔ چنانچہ فرضی شراب کا دور چلا اور اس کی چسکی لیتا رہا، گویا حقیقتاً شراب ہی پی رہا ہے۔ میرے بھائی نے بھی تقاضا کیا کہ تکلف کی ضرورت نہیں، آپ ہی کا گھر ہے، خوب پیو۔ میرے بھائی کو برمکی کے اس مذاق سے بہت غصہ آیا اور اس نے بڑھ کر اس کے منہ پر ایک تماچا مار دیا۔ برمکی نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا کہ یہ کیا حرکت ہے؟ میرے بھائی نے ہاتھ جوڑ کر عرض کیا کہ حضور، شراب بھی تن تھی، نشے میں ہاتھ بہک گیا، معافی چاہتا ہوں۔ یہ سن کر برمکی بے اختیار ہنس پڑا اور کہنے لگا کہ مدت سے مجھے ایسے آدمی کی تلاش ہے، آج تم مل گئے، تمہیں اپنا معتمد مصاحب بنا کے رکھوں گا۔ پھر اس نے غلام کو آواز دی، کھانا منگوا کر میرے بھائی کو کھلایا اور محل ہی میں رہنے کی جگہ عطا فرمائی۔ میرے بھائی برمکی کی مصاحبت میں رہنے لگا اور اس کی زندگی کے دن عید اور رات شب رات کی طرح بسر ہونے لگے۔ 20 دن عیش و عشرت میں گزر گئے۔ اس کے بعد برمکی کا انتقال ہو گیا اور خلیفہ نے اس کی کل جائیداد ضبط کر لی۔ میرا بھائی بھی برمکیوں کے دوسرے متعلقین و متصلین کی طرح زیر اعتاب آیا۔ اس کی بھی کل جائیداد حکومت نے لے لی۔ میرا بھائی جان بچا کر بھاگا اور خلیفہ کے ساتھ صبح کو روانہ ہو گیا۔ قافلے کے ساتھ صبح کو روانہ ہو گیا۔ راستے میں ڈاکوؤں نے قافلہ لوٹ لیا اور اہل قافلے کو غلام بنا کر فروخت کر دیا۔ میرے بھائی کو ایک بدو نے خریدا۔ وہ بڑا جابر تھا اور چھوٹے چھوٹے قصور پر بڑی سخت سزا دیتا تھا، لیکن بدو کی بیوی اس کی دل جوئی کرتی تھی۔ چند روز بعد میرے بھائی نے محسوس کیا کہ بدو کی بیوی مجھے دوسری نظروں سے دیکھتی اور تعلقات کی خواہاں ہے۔ میرا بھائی پارسا تو نہ تھا، لیکن بدو کا خوف اس قدر غالب تھا کہ اس عورت کے سب اشاروں کو نظر انداز کر جاتا۔ بدقسمتی سے ایک دن عورت نے کوئی اشارہ کیا اور میرا بھائی بھی مسکرا دیا۔ بدو نے دیکھ لیا۔ اس نے پہلے تو اتنا مارا کہ خود تھک گیا اور پھر میرے بھائی کے کان کاٹ کر ایک جنگل میں چھوڑ دیا۔ کچھ دن بعد جب زخم بھر گئے تو میرا بھائی سڑک کے کنارے بیٹھ کر بھیک مانگنے لگا۔ خبر ہوئی تو میں اس کے پاس پہنچا اور اس کو اپنے پاس لا کر رکھا اور اب تک میرے پاس ہے۔ بس امیر المومنین، یہ میرے بھائیوں کے حالات ہیں۔ خلیفہ بہت ہنسے اور پھر بہت انعام و اکرام دے کر حکم دیا کہ فوراً بغداد چھوڑ دو، کیونکہ شہرت کے پیش نظر یہاں تمہیں خطرہ ہے، اور حکم دیا کہ اگر تم بعد میں بغداد میں دکھے گئے تو مجبوراً تمہیں محبوس کرنا پڑے گا۔ چنانچہ میں بغداد چھوڑ کر باہر چلا گیا۔ اس کے بعد میں نے سنا کہ خلیفہ کا انتقال ہو گیا تو پھر بغداد آ گیا، اور اسی زمانے میں مجھے اس نوجوان کی خدمت کا موقع ملا جو اس وقت میرے متعلق آپ سے شکایت کر رہا ہے۔ مجھے تعجب ہے کہ دنیا کے نیک نامی ختم ہوتی جا رہی ہے اور نیکی کے بدلے بدنامی ہاتھ آتی ہے۔ میں آپ حضرات سے ہی انصاف چھوڑتا ہوں، آپ حضرات پر ہی انصاف چھوڑتا ہوں۔ غور کیجئے، اگر اس موقع پر میں اس نوجوان کی مدد نہ کرتا تو اس کا کیا انجام ہوتا۔ درزی نے یہ قصہ بیان کر کے شاہ کا شاگرد سے عرض کیا کہ حضور، حجام کی یہ بکواس سن کر ہمیں یقین ہو گیا کہ غریب نوجوان صحیح کہتا ہے، اور اتنا بے وقوف شخص شاید قرب و جوار میں نہ ہوگا۔ جیسا کہ حجام نے اس دعوت سے فارغ ہو کر میں اپنی دکان پر گیا۔ شام کو یہ کبڑا وہاں آیا اور گانا بجانے لگا۔ میں نے اسے
अपने घर मधु किया। ये तैयार हो गया। इस रोज हमारे यहाँ मछली पकी थी। इसने भूख की वजह से जल्दी जल्दी खानी शुरू की और एक कांटा इसके हलक में अटक गया। मैंने हर चंद कोशिश की इसको निकालूं, लेकिन कामयाबी ना हुई और ये कुबड़ा मर गया। मैंने खौफ की वजह से इसको हकीम के मकान पर रख दिया। इसके बाद हकीम ने चक्की वाले के घर उतार दिया। चक्की वाला बाजार में खड़ा कर आया और वहां से फिरंगी सौदागर नाकरदा गुनाह पर पड़ गया। बाकी वाक़ियात हुजूर के इल्म में हैं। बादशाह ने दर्जी की कहानी सुनकर कहा कि बेशक तुम्हारा कसूर इस कुबड़े के वाक़ियात से ज़्यादा अजीब है। बेशक तुम्हारा किस्सा इस कुबड़े के वाक़ियात से ज़्यादा अजीब है और मैं तुमको माफ़ करता हूँ, लेकिन मैं इस हजाम को ज़रूर देखना चाहता हूँ जो दर हकीकत तुम्हारी सबकी माफ़ी का असली सबब है। इसी वक्त सिपाही गए और तलाश करके हजाम को लाए। दर्जी ने हजाम को बताया कि वो क्यों बुलाया गया है। इस कुबड़े की हिकायत सुनाई। हजाम बोला कि मैं भी इस कुबड़े को देखना चाहता हूँ। बादशाह ने इजाज़त दे दी। हजाम कुबड़े की लाश के करीब बैठ गया और इसको खूब हलाकर देखा। इसके बाद इतना हंसा कि आदाब शाही भी भूल गया। बादशाह ने दरियाफ्त किया तो बोला, हुजूर, इसके क़सास में इतने आदमियों का कत्ल फरमा रहे हैं और ये कमबख्त कुबड़ा जिंदा है। मैं अभी आपके सामने इसका इलाज कर देता हूँ। चुनाचे हजाम ने पहले तो इसकी गर्दन व सीने की मालिश की, फिर एक चिमटी से इसके हलक का कांटा निकालकर सबको दिखाया। इसके बाद एक दो खतरे पानी इसके हलक में डाले। चंद ही साथ में कुबड़ा उठकर बैठ गया। बादशाह देखकर बहुत खुश हुआ और सबको इनाम व इकराम देकर रुखसत कर दिया। जब ये कहानी ख़त्म हुई तो दीनाज़ाद देर तक तारीफ करती रही। उस वक्त सुबह हो चुकी थी। शहरज़ाद ने कहा, अगर बादशाह ने मंजूर किया और मैं जिंदा रही तो कल अबुल हसन इब्ने बका और शम्स अन नहार कनीज़ खलीफा हारून रशीद की दास्तान सुनाऊंगी, जो इससे भी अजीब है। बादशाह ने अपने दिल में फैसला कर लिया, आज भी इसको कत्ल नहीं करूंगा और अबुल हसन का किस्सा सुनूंगा। शहरजाद का बाप हर रोज समझता था कि बेटियों को आज कत्ल कर दिया जाएगा, लेकिन जब वो दिन गुजर जाता तो खुदा का शुक्र अदा करता और सोचता कि मुमकिन है अल्लाह पाक बादशाह के मिजाज की इस्लाह फरमा दे, और हमेशा के लिए दुआ भी करता। अबुल हसन बका और शम्सुन नहार। अगली रात को दीनाज़ाद ने अपनी बहन से कहा कि कल आपने अबुल हसन अब्ने बका का किस्सा बयान करने का वादा किया था, बराह करम वो सुनाए। शहरजाद ने बादशाह की तरफ देखा और अर्ज किया, इजाज़त हो तो किस्सा शुरू करूं। बादशाह ने इजाज़त दे दी। शहरजाद ने कहा, शुरू किया। खलीफा हारून रशीद के अहद हुकूमत में अबुल हसन इब्ने ज़ाहिर एक बहुत बड़ा अतरियात का ताजिर था। बगदाद में इसकी नेकी, शराफत और इमारत की शोहरत थी। महल्लात शाही में भी बुलाया जाता था। खलीफा के यहाँ इतर और तेल नेज़ दूसरी खुशबुएं इसकी दुकान से जाती थी। शाही रसूख और नेक नफसी की वजह से अबुल हसन का हल्का अहबाब भी काफ़ी वसी था। अबुल हसन इब्ने बका शहजादा ईरान के ख़ास दोस्तों में से था और कभी कभी दुकान पर भी आकर बैठता था। एक रोज़ अबुल हसन इब्ने ज़ाहिर अपनी दुकान पर बैठा हुआ इब्ने बका से बगदाद के दरबार शाही के दिलचस्प वाक़ियात बयान कर रहा था। एक बुरखा पोश औरत 10 कनीज़ों के साथ आई। इसको देखकर अबुल हसन बका अदब से खड़ा हो गया और सलाम के बाद बैठने के लिए अर्ज़ किया। खुदा जाने इत्तेफाकन इस औरत के चेहरे से नकाब गिर गया। गो इसने फौरन मुंह फेर कर बुरखा दुरुस्त कर लिया, लेकिन इसकी एक नज़र में अबुल हसन इब्ने बका दिल दे बैठा था। वो औरत इस कदर हसीन थी कि यूं महसूस होती थी गोया इसके नकाब से छिन छिन कर हुस्न की शुआएं निकल रही हैं। मोहब्बत के देवता का निशाना सीधा पड़ा था। इब्ने बका ने यह सोचा कि यह कोई मुअज्जिज़
خاتون معلوم ہوتی ہے، کہیں میری بے تابی محسوس نہ کریں اور میں یہاں بیٹھ کر اپنے قلب پر قابو نہ رکھ سکوں۔ وہاں سے اٹھا تو اس عورت نے ابوالحسن عطار معرفت کہلوایا کہ آپ کا اس وقت جانا آداب مجلس کے خلاف ہے، کیا میرا آنا ناگوار گزرا ہے؟ پھر ابن ظاہر نے کہا کہ یہ کون ہے؟ اس نے جواب دیا کہ آپ ایران کے شہزادے ابوالحسن ابن بکا ہیں۔ وہ عورت کچھ دیر عطار سے آہستہ آہستہ گفتگو کرتی رہی۔ اس کے بعد ابن بکا پر ایک نگاہ غلط انداز ڈال کر چلی گئی۔ ابوالحسن نے ابن بکا کو بتایا کہ یہ خلیفہ ہارون کی منظور نظر کنیز شمس النہار تھی۔ پھر کچھ عرصے خاموش رہ کر کہنے لگا کہ اگر میرا اندازہ بالکل ہی غلط نہیں تو مجھے اندیشہ ہے کہ آپ اس سے محبت کرنے لگے ہیں۔ ابن بکا نے ایک آہ سر بھر کر کہا کہ بے شک آپ کا خیال صحیح ہے، اور ایک جھلک جو میں نے اس کی دیکھی تھی اس پر اپنا سب کچھ نثار کر چکا ہوں، اور یہ بھی جانتا ہوں کہ یہ عشق میری جان لے لے گا، کیونکہ کہاں خلیفہ کی منظور نظر کنیز اور کہاں میں ایک ادنا سوداگر۔ ابن ظاہر نے اسے تشخیص دیتے ہوئے کہا کہ دوست، یوں تو تم قسمت کے سکندر ہو۔ شمس النہار بھی اپنا دل ہار گئی ہے اور چلتے ہوئے تاکید کر گئی ہے کہ جب میں کنیز بھیجوں تو اپنے ساتھ ان کو بھی لانا، لیکن مجھے فکر ہے کہ اگر تم دونوں میں سے کسی نے بھی کوئی ایسی حرکت کی جس سے دوسروں کو شبہ ہو تو پھر بات خلیفہ تک ضرور پہنچ جائے گی۔ یہ گفتگو بھی کر رہے تھے کہ ایک لونڈی نے آ کر عطار سے کہا کہ تم کو سامان لے کر شمس النہار نے بلایا ہے۔ اس نے کہا بہت اچھا، تم چلو، میں حاضر ہوتا ہوں۔ پھر عطر اور تیل کے کنستر ایک غلام کے سر پر رکھوا کر اور ابن بکا کو ساتھ آنے کو کہا۔ راستے میں پھر سمجھاتا رہا جس طرح بھی ممکن ہو تم اس وادی خاردار میں قدم نہ رکھو، مجھے اس کا انجام اچھا نظر نہیں آتا۔ شمس النہار کتنی بھی کوشش کرے راز ظاہر ہو کر رہے گا، اور پھر خدا ہی جانتا ہے کیا ہو۔ دونوں باتیں کرتے ہوئے شاہی محل میں پہنچ گئے۔ حکام و پاسبان سب ابوالحسن کو جانتے تھے، اس لیے بغیر کسی پرسش کے اندر چلے گئے۔ وہاں کنیزوں نے دونوں کو ایک آراستہ کمرے میں بٹھایا۔ کمرے کی زیبائش دیکھ کر ابوالحسن محو حیرت ہو رہا تھا کہ ایک سمت کا پردہ ہٹا اور 10 نہایت حسین و نازک اندام کنیزیں ہاتھ باندھ کر اندر آئیں۔ پھر دوسری طرف کا پردہ بار 10 تمثال حور کنیزیں اندر آئیں، جن کے جمال جہاں آرا کو دیکھ کر ابن بکا محبوط ہو گیا۔ سب کے بعد جمال شمس النہار بصد عنائی وزیر بائی دلوں کو پامال کرتی ہوئی آئی۔ سب نے سروخد کھڑے ہو کر سلام کیا، پھر سب حسب مراتب بیٹھ گئے۔ شمس النہار نے لونڈیوں کو اشارہ کیا، ساز چھڑ گئے اور طوفان نغمہ اٹھا۔ حاضرین مجلس نقش بدوار ہو گئے۔ تو اسی کے ساتھ ہماری آج کی اس داستان کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو اگلے پارٹ میں اپلوڈ ہوگی۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔